अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल हैं। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक खैर आफियत से होंगे। मेरी दुआ है जहाँ तक खुदा की खुदाई है अमन सुकून और सलामती रहे। जी दोस्तों, आज आपको बताऊंगा कि जानवर को हीट में कैसे लाया जा सकता है। बहुत सारे दोस्त मेरे चैनल पर और फेसबुक पेज पर भी यही क्वेश्चन करते हैं, पर्सनल कांटेक्ट भी करते हैं कि हमारा जानवर हीट में नहीं आ रहा, तो उसके लिए हमें कोई इलाज बताएं। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो में मैं आपको प्रॉपर गाइड करूंगा कि आपका जानवर हीट में कैसे आ सकता है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी नई आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आप उससे मुस्तफीद होते रहें। जी दोस्तों, करते हैं वीडियो को शुरू और इंशाल्लाह इसमें मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा। पॉइंट्स की शक्ल में आपने इनको याद रखना है तो आपका काफ़ी फ़ायदा होगा। जी, तो वो चीज़ें और बातें नोट फरमा लें जिसकी वजह से जानवर को हीट में लाना आसान हो जाता है। सबसे पहली और अहम बात यह है कि आपके जानवर की खुराक मुनासिब होनी चाहिए। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि मुनासिब और मुतवाज़न खुराक क्या होती है तो मेरे चैनल लिस्ट में वीडियोस पड़ी हुई हैं, वहाँ पर जाकर मैं इसके नीचे उन वीडियो का लिंक भी दे दूंगा। आप वो वीडियो देख सकते हैं कि जानवर के लिए मुनासिब और मुतवाज़न खुराक कौन सी होती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका जानवर बर वक्त और पूरे टाइम पर गबन हो जाए तो आपने अपने जानवर को मुनासिब खुराक का इंतज़ाम करना है। जानवर को वक्त पर कीड़े मार अद्वियात देनी हैं। अक्सर हमारे फार्मर भाई इस बात की कोताही करते हैं, तो इस वजह से भी उनका जानवर जो है वो प्रॉपर हीट में नहीं आता। इस तरह बाज़ फार्मर जो है वो अपने जानवर का प्रॉपर मुआयना नहीं कराते, डॉक्टर से चेकअप नहीं करवाते और उनके जानवर में कुदरती तौर पर तौलीदी निज़ाम में कोई मसला होता है, कोई बीमारी होती है लिकोरिया वगैरह, जिसकी वजह से उनका जानवर रिपीट होता है या गबन नहीं होता। तो आपने अपने जानवर को, जो भी जानवर आपका गबन नहीं हो रहा, उसको प्रॉपर किसी अच्छे कंसल्टेंट से चेक करवाना है ताकि आपको उसके अंदरूनी अज़ा का पता चल जाए, ताकि आप समझ सकें आया कि ये जानवर गबन हो भी सकता है या कुदरत ने इसमें ये ताकत ही नहीं रखी या इसको कोई मखसूस बीमारी है। इसके अलावा मोस्टली ऐसा होता है कि आपका जानवर मिनरल्स की कमी की वजह से जो है वो हीट में नहीं आते या हीट में आते हैं तो रिपीट होते हैं। आपने अपने जानवर को मिनरल और डीसीपी पाउडर मतवातर देते रहना है और अपने जानवर की प्रॉपर डाइट प्लान जो है वो बिल्कुल ठीक रखना है। बाज़ दफ़ा आपने इस बात को भी नोट किया होगा कि फार्मर जो है ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन लगाकर जानवर का दूध तो निकाल लेते हैं, लेकिन जिस जानवर को ऑक्सीटोसिन लगाया जाता है उसमें बांझपन की जो है वो अलामात ज़ाहिर हो जाती हैं। आपका वो जानवर दोबारा जल्दी गबन नहीं होता। इसके अलावा हमारे यहाँ मौसम की शिद्दत कुछ इस तरह से हो जाती है, गर्मी में गर्मी ज़्यादा हो जाती है, सर्दी में सर्दी ज़्यादा हो जाती है। अपने जानवर को ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा सर्दी यानी कि शदीद मौसम से भी बचाने से आप अपने जानवर को बर वक्त जो है वो गबन करवा सकते हैं। इसके अलावा बाज़ फार्मर ने 2-4 भैंसें रखी होती हैं लेकिन उनके पास सांड या बैल नहीं होता, तो इस वजह से भी उनका जानवर जो है वो हीट में जल्दी नहीं आता। या तो अपने फार्म पर जो है वो बैल या सांड रखें या फिर हर 21 दिन पर माहवारी पर
آپ اس پر نظر رکھیں، اور اگر آپ کا ملازم یا نوکر آپ کو اس معاملے میں بتاتا ہے تو کوشش کریں کہ آپ اپنے اس ملازم کو تھوڑا بہت انعام سے نوازیں، تاکہ نیکسٹ ٹائم وہ اس بات کا اچھی طرح دھیان رکھے گا اور بر وقت آپ کو اطلاع کرے گا۔ بعض دفعہ فارمر جیسے ہی ان کی گائے ہیٹ میں آتی ہے وہ اس کو بیل سے ملاپ کروا دیتے ہیں یا ڈاکٹر سے سیمن رکھوا دیتے ہیں۔ آپ نے ایسا نہیں کرنا۔ جب بھی آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کی گائے ہیٹ میں آ گئی ہے، اس کے 12 گھنٹے کے بعد آپ نے سیمن یا بیل سے ملاپ کروانا ہے۔ تب تک اس کی ہیٹ نارمل ہو جاتی ہے اور اس کے گبن ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب آپ گائے یا بھینس کو سیمن رکھوا دیتے ہیں یا ملاپ کروا دیتے ہیں میل سے، اس کے بعد اپنے جانور کو سرسوں کا تیل دینا ہے اور GNRH انجیکشن، اس انجیکشن کا نام اچھی طرح یاد کر لیں یا نوٹ فرما لیں، GNRH انجیکشن اپنے جانور کو لگانا ہے۔ اس کے علاوہ بعض جانوروں کے رحم میں جو ہے انفیکشن ہو جاتا ہے، اس بات کو بھی اچھی طرح چیک کرنا ہے، کسی اچھے ڈاکٹر سے چیک کروا کے اس کا پراپر پہلے علاج کروانا ہے، اس کے بعد ملاپ کروانا ہے۔ اگر آپ رحم میں جو انفیکشن ہے اس کا علاج نہیں کرتے، آپ 4 دفعہ 5 دفعہ بھی ملاپ کروا لیں تو آپ کے جانور کے گبن ہونے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہیں۔ جب تک بیماری ہی حل نہیں ہوئی تو اس کا علاج کیسے ہو سکتا ہے؟ پہلے اپنے اگر جانور میں رحم کی بیماری ہے اس کا علاج کروائیں، اس کے بعد ملاپ کروائیں، تو انشاءاللہ آپ کا جانور کی گبن ہونے کی ریشو بڑھ جائے گی۔ اس کے علاوہ آج کل اس بات کا بہت زیادہ رجحان ہوا ہے کہ جب کوئی بھی جانور سوتے ہوئے یا کوئی بچہ وغیرہ پھینک دیتا ہے، ابارشن ہو جاتا ہے جانور کا، تو لوگ ڈاکٹر سے اس کی جیر نکلواتے ہیں۔ آپ نے ایسا بالکل ہرگز بھی نہیں کرنا۔ اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کا جانور دوبارہ گبن ہونے سے قاصر ہو جائے گا۔ اس کا علاج انجیکشن اور ادویات سے کریں تو انشاءاللہ آپ کا جانور جیر بھی پھینک دے گا اور دودھ بھی اس کا اچھا خاصا ہوگا۔ جب بھی آپ ڈاکٹر سے یا خود بعض فارمر جو ہیں جیر نکالتے ہیں تو اس طرح آپ کے جانور کا رحم جو ہے وہ انفیکٹڈ ہو جاتا ہے، اس میں انفیکشن ہو جاتا ہے، تو آپ کے جانور میں جو ہے دوبارہ ہیٹ میں آنے یا رپیٹ ہونے کی بیماری جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ دوستو یہ باتیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، ان پر عمل کرنا ہے تو انشاءاللہ آپ کے جانور جو ہیں وہ جلدی ہیٹ میں آیا کریں گے اور ملاپ کروانے کے بعد گبن ہونے کے چانسز بھی زیادہ ہوں گے انشاءاللہ۔ بس آپ نے ان باتوں کا خیال رکھنا ہے، اور سب سے آپ کے فارم پر امپورٹنٹ اور خاص بات ہوتی ہی یہ ہے کہ آپ نے اپنے جانور کو چارہ مکوی چارہ دینا ہے، مناسب خوراک دینی ہے، متوازن خوراک دینی ہے، اور جانور کی متوازن خوراک کے متعلق میری ویڈیوز موجود ہیں، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے چاہتا ہوں اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام، اللہ حافظ۔